बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युस्सल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। डेरो द्रंदो व मुहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तोसी खिदमत के द कुरान मजीद द सूरे अहज़ाब 56 नंबर आया तिलावत करा। दगे आये ज़मन की ज़ खबर कौम चे अहले बैत बांदे सलावत स्तवल संगी दी वो अहले बैत चोक दी वो अहले बैत नासे वो चौबंदे सलावत स्तवाइशी का नशी स्तवाई सलावत सो पूरे मसला दे दीनी इशिया सुनी टोलो इत्तिफाक दे चालमंज़ के अहले सुन्नत बेरादराना दसियाई अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला इन ताब से यो वक्त सलावत है वो मूद सिस्तो अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। इधर खबर कुरान मजीद को आयात है अवाल तोस्ता मोदा तिलावत का इदी ज़मन के रिवायत शादी से बुखारी शरीफ के और मुस्लिम के निसाई उसे ऐसे तक के ठोलो की शादी और ज़तोस्ता चो नमने पेश कौम से बुखारी शरीफ के तो से का इस्लाम 360 का चौसा किताब सराई स्क्रीन बंदी तोस्ता स्क्रीन बंदी हवाला द तखयु अब तो सी वक्त हुई खुकाबिया आसानियत पारा कचोस बुखारी या सियासता या किताबुन नबी नुतोस इस्लाम 360 डाउनलोड कोई अगर की सर्च के वचो हुए सर्च की बुखारी या कुम किताब मुतालिक किताबी अगर की बे हदीस नंबर वचो हुए हदीस नंबर से कला दा नंबर सर्च के वचो हुए तोस्त इखबला हदीस मुकम्मल रुबसी ये बुखारी मुसरा दे आये ज़मन के द्वा हदीसुन दी अवल हदीस थे 33-70 व्याम हदीस थे 63-57 और व्याम मुस्लिम हदीस 907 और निसाई 1293 नंबर हदीस थे। ए बुखारी द 63-57 नंबर कुम हदीस थे दीजिए कि काब इब्ने उजरा ना रिवायात अगाई से फ़क़ाला अल्लाह ओहदी लका हदियतन इन्ना नबिया सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खरज अलैना फ़क़ुलना या रसूल अल्लाह क़द अलिमना कैफ़ नुसल्लिमु अलैका फ़कैफ़ नुसल्ली अलैका क़ाल फ़क़ूलु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम और आखिर पूरे दा दी बुखारी अवाल हदीस थे दिना सिवा दी नसाई 1293 नंबर हदीस थे आगे की दाशी आई मूसा बिन तलहा क़ाल सअलतु ज़ैद इब्न खारिजा क़ाल अना सअलतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़क़ाल सल्लु अलैया वज्तहिदु फ़ी दुआई वक़ूलु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दाई नसाई 1293 नंबर हदीस थे दिन सिवा बुखारी 33-70 नंबर हदीस की अंदाशे दे पैगम्बर अकरम नाच पख्तन करी या रसूलुल्लाह कैफ़ सलातु अलैकुम अहलल बैति अवसर कर दे फ़इन्नल्लाह क़द अल्लमना कैफ़ नुसल्लिमु अलैकुम क़ाल क़ूलु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला यानी दक्का से या रसूलुल्लाह मुता हो सलाम पात रहे सलाम बचखिल तस्तव खुदार दवायात से सलावत चखिल आयु नगना बात पैगम्बर अकरम दी से क़ूलु अल्लाहुम्मा इन तो से दस आयु वो मुस्लिम के दाशे दे हदीस दा बशीर रोबनो सादना दा रिवायात अमरन अल्लाह
تعالى أن نصلي عليك يا رسول الله أن نصلي عليك يا رسول الله فكيف نصلي عليك یعنی پروردگار هم امر کرده یا ایها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما خوش مودا صلوات واسطه بڅخیتا دا کازه قال فسكت رسول الله صلی الله علیه وسلم دیجه کی خاموشو حتی تمنینا انه لم يسأله یعنی دوره خاموش شو چې مو دا تمنا وکړه زړه کې مو دا وکړو چې کاش کې چې ساره مو پیغمبر نه پوښتنه نه وکړي ثم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهیم یعنی بیا دا پیغمبر اکرام ته ویل چې دا شی توصیه ای نو قرآن مجید دغه آیه زمن کې دا د مسلم و بخاری و نسائی توسط متلاوت کل پیغمبر اکرام مطابق قاعده و خیالو چې تاسو په داسې آیو خیر هغه څرګند خبر دی چې ټول مسلمانان په دې خبرې متفق دي چې تشهود کې اخیری صلوات استوي انداشي ای او دی حواله سره د امام شافعی رحمت الله علیه دا کول ډیر مشهور دی چې اهل بیت محمد صلی الله علیه وسلم تاسو مقام ته دینه وړه خبره بل نشته دی چې کچوک تاسو نه المانځه کې صلوات و نه یې نالمون ځان قبلېږي دینه وړ یعنی درجه دینه وړ فضیلات به کوم یو وي یعنی اهل بیت مقام کې د امام شافعی هغه